यानी 90,000 औरतों की बेहरमती होती है, 16,000 मर्डर किए जाते हैं, तकरीबन लिटरली 75-80 लाख के करीब डकैतियां, बैंक रॉबरीज, कातिल, लोगों पे हमले, जख्मी, एक फसाद बर्पा दुनिया किया जा रहा है। और 37 आदमियों को सजाए मौत सुनाई जाती है, और सजाए मौत की लिस्ट के ऊपर तकरीबन 3,500 लोग हैं, सिर्फ 3,500, यानी जिनको सजाए मौत अदालतों ने दी है, लेकिन इंप्लीमेंट 37 को सजा हुई है खाली, और सिर्फ 3,500 वो ऐसे हैं जिनको उन्होंने कहा कि इतने गंदे हैं कि इनको सजाए मौत दे ही देनी, वो भी 1-2 रियासतों में। बाकी रियासतों ने तो उनको भी अंदर बंद करके रखा हुआ है कि सारी उम्र की कैद दे दो, 90 साल और 200 साल की जेल की कैद दे दो, लेकिन सजाए मौत नहीं देनी। इंसानियत पे बड़ा जुल्म है। नतीजा क्या है कि जब आप 23 लाख आदमी आपकी जेलों में बढ़ते चले जाएंगे, जेलों में जगह ही नहीं है कि अब इंसानों को मजीद कहां रखें, क्योंकि पूरा माशरा तो जुर्म कर रहा है। साल में अगर 16,000 कत्ल हो रहे हैं तो 10 साल में 1.5 लाख कत्ल तो हुए। सजा आपने 1 साल में 37 आदमियों को दी, 10 साल में आपने 360 आदमियों को सजा मौत दी, तो बाकी कहां जाएंगे फिर? नतीजा यह हुआ कि उनको बड़ी से बड़ी अब जेलें बनानी पड़ रही हैं, जहां पर इन कातलों, डाकुओं को अमेरिकन टैक्स पेयर भूखे मर रहे हैं, अमेरिकन शहरी शरीफ लोग मर रहे हैं, लेकिन अमेरिका इन डाकुओं और कातलों को जिंदा रखे हुए है। लिहाजा अब आपको कंपैरिजन हम आप देते हैं, इससे आपको अंदाजा हो जाएगा। कैरी लूगर बिल के ऊपर इन्होंने पाकिस्तान की इज्जत आबरू खरीदने की बात की है, $1.5 अरब साल पर। बिल्कुल यही फिगर इन्होंने दिया है ना कि साल में बहुत एहसान हम कर रहे हैं, और हमारे हुक्मरान और सियासतदान भी मरे जा रहे हैं कि जनाब भीख मांग रहे हैं, इनकी रालें टपक रही हैं लिटरली कि साहब इतना पैसा हमारे पास आ रहा है, क्योंकि औकात नहीं थी ना, इख्तियार ज्यादा मिल गया, इसलिए इतना पैसा देख के बेहोश हो गए। सो द पॉइंट इज, और अमेरिकन का हाल क्या है? अमेरिकन कैदियों को, कातलों को, डकैतों को, जो इनकी जेलों में बंद हैं, अमेरिकन गवर्नमेंट संभालने के लिए $60 अरब साल में खर्च कर रही है। $60 billion ऑन मर्डरर्स, किलर्स, रेपिस्ट्स, एज कंपेयर टू $1.5 बिलियन जो हमें कैरी लूगर बिल पे दे रहे हैं। ये वो भी बेशरम, लेने वाले भी बेशरम। Just imagine the comparison of what we are telling you. This is unbelievable and unimaginable. This is what the fact is. $60 अरब अमेरिकन गवर्नमेंट खर्च करती है, भी किया जाए किसी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट एग्जैक्टली अपने अवाम पे भी नहीं खर्च कर रहे, कातलों, डाकुओं और चोरों पे अपनी जेलों को संभालने के लिए। ये इनके जुडिशियल सिस्टम का हाल है। अब मुझे बताइए, क्या हम अमेरिका का जुडिशियल सिस्टम इंपोर्ट करके अपने ऊपर मुसल्लत कर ले? नो क्वेश्चन। हम वो माशरा जिसके अंदर रोज जराइम बढ़ते चले जा रहे हैं, वो माशरा जिसके अंदर लोगों के दिलों में ना कानून का खौफ है ना खुदा का खौफ है, वो माशरा जिसमें पूरा सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, चंद एक लोगों को दिखाने के लिए वो एक कुछ बड़ी हाई प्रोफाइल किस्म के लोगों को पकड़ के मुकदमा चलाते हैं, कुछ साल अंदर कर देते हैं, दुनिया कहती है बड़ा सिस्टम काम कर रहा है, बड़ा मीडिया पे कितने आते हैं, कुछ भी नहीं, कुछ पता नहीं लगता। You don't get to know. Exactly. ये देखिए आप, ये अमेरिका का हाल है। Look at the number of murders that are happening. Look at the murder of rapes. Look at the murder of robberies, armed robberies, hold-ups, larceny, theft. And look at what the money that is being spent into keeping these criminals alive. क्या हम, और प्रैक्टिकली ये हाल सिर्फ अमेरिका का हम मिसाल दे रहे हैं, इंग्लैंड का भी हाल, यूरोप का हाल इससे मुख्तलिफ नहीं है। ऑलमोस्ट स्टैटिस्टिक्स आबादी के लिहाज से यही है हर जगह। इंग्लैंड में भी यही सिस्टम है, यही निजाम है, इसी तरह क्राइम रेट है, एग्जैक्टली यही हाल है। अमेरिका में दर्जनों शहर ऐसे हैं कि जहां रात 9 बजे के बाद आप घर से बाहर नहीं निकल सकते। आपको कहा जाता है कि आपने इस बात पाकिस्तान अल्लाह का फजल है, दुनिया में आप कहीं मर्जी चले जाइए, पाकिस्तान में कोई रात दिन का कोई पाबंदी नहीं है। जन्नत ये यकीन कीजिए जन्नत है। ये सिर्फ बम धमाके जो लेटेस्ट टेम्पररी दहशतगर्दी और ये हालिया भी खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। मगर अल्लाह के फजल से चित्राल से लेकर एक तरफ से लेकर गिलगित बल्तिस्तान से लेकर कराची तक दिन रात में आप कहीं सफर कीजिए, अल्लाह के फजल से कहीं ये नहीं है कि रात के बाद घर से ना निकलना, उठा लिए जाओगे वापस नहीं आओगे, ये खतरा होगा। आजकल भी हमारी पब्लिक जो है आराम से निकलते हैं, अल्लाह का फजल है। यकीन करो पाकिस्तान जन्नत है बच्चे, अल्लाह का करम और एहसान इस मुल्क पर इतना है। इस अमेरिका में जिसकी तरफ आंखें चुंधिया जाती है लोगों की, हम कहते हैं अब ये क्राइम स्टैटिस्टिक्स देख लो, अब फैसला करो कि अमेरिका का वीजा लगवाना है कि नहीं लगवाना, अब फैसला करो कि अमेरिका में जाके आबाद होना है या नहीं होना। ये स्टैटिस्टिक्स हमने नहीं बनाए हुए, ये इनकी अपनी कौम के, इनके अपने लोगों के, इनकी अपनी कौम इसमें से गुजर रही है। 23 लाख डाकू, कातिल, चोर, उचक्के इन्होंने जेलों में इसलिए संभाल के रखे हुए, इसलिए संभाल, और फिर उनको कई सजाएं देके मार्केट में दोबारा छोड़ देते हैं ताकि दोबारा अपने जुराइम को रिपीट करते फिरें। जो अल्लाह का कानून है वो हम आगे बात करेंगे, उसमें अल्लाह के खिलाफ रास्ते में क्या निजाम था। अपनी कौम के साथ भी है इतना बड़ा जुल्म उन्होंने अपनी कौम के साथ, मतलब दूसरी कौम का तो छोड़ो। अगर ये $60 अरब जो ये इन चोरों कातलों पे खर्च करते हैं, अपने भूखे नंगों पे, अपने मिस्कीनों पे, यतीमों पे, बेवाओं पे खर्च करते हैं, या इंसानियत की फलाह पे खर्च करते हैं, इट डज मेक सम सेंस, बट अदरवाइज ये तो अस्तगफुरुल्लाह अलअज़ीम। इसी तरह चाइनीज जुडिशियल मॉडल है, आए जरा थोड़ी सी उसकी मिसाल भी आपको दें। चाइना में बड़े रूथलेस हैं वो इस हवाले से, बड़े सख्त हैं, यानी वो
جو چائنیز جوڈیشل سسٹم کا جو خاص بات وہ یہ ہے کہ وہ جب کوئی دہشت گردی، کوئی کرائم، کوئی جرم، کوئی کرپشن پکڑی جاتی ہے تو وہ زیادہ دیر نہیں لگاتے اس میں فیصلہ کرنے میں. امریکہ میں اگر ایک کرمنل پکڑا جاتا ہے، ایک مرڈر پکڑا جاتا ہے تو پریکٹیکلی مقدمات بھی 15 سال 20 سال امریکہ میں یہی حال ہے. چائنا میں پریکٹیکلی حال یہ ہے کہ وہ ایک ہفتے میں فیصلہ کر دیتے ہیں. یعنی ایک آدمی انہوں نے پکڑا جس نے قتل کیا ہوا ہے، اس کو پکڑتے ہیں، صبح ٹرائل ہوتا ہے، پریکٹیکلی شام کو اپیل سنی جاتی ہے، اگلے دن صبح اس کو اسٹیڈیم میں لے جا کے گولی مار دیتے ہیں، اس کا معاملہ وہی ختم. پریکٹیکلی اس سے زیادہ ٹائم نہیں لیتے اپنے، بلکہ جو گولی ماری جاتی ہے جس آدمی کو، اس گولی کے پیسے بھی اس کی فیملی سے لیتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے یہ خرچہ ہوا ریاست کا، حکومت کا. ایک پیسہ نہیں خرچتے قاتل، ڈاکو اور چور کے اوپر چائنیز. بالکل اپوزٹ ہے امریکیوں کے مقابلے میں. امریکن $60 ارب خرچ کرتے ہیں ڈاکوؤں پہ، وہ گولی کے پیسے بھی اس سے لیتے ہیں کہ تمہاری گولی، ریاست کو ایک گولی تم پر ضائع کرنی پڑ رہی ہے، ذرا گولی کے پیسے نکالو، اور پھر اسی گولی سے مارتے بھی ہیں اس کو. چائنیز اس معاملے میں ایک دوسرے. لیکن چائنیز میں دوسرا ظلم بھی ہے کہ دیکھیے کہ مثلا انہوں نے ایسے ظالمانہ قانون بنا دیے ہیں کہ جو پریکٹیکلی انسانیت کے نام پر دھبا ہے. اپنی آبادی کم کرنے کے لیے انہوں نے لا بنا دیا کہ جس کا دوسرا بچہ پیدا ہوا وہ دوسرا بچہ مار دیا جائے گا. یعنی بچے مارنے والا سلسلہ تاریخ میں صرف فرعون کیا کرتا تھا. ماؤں کی گودوں سے بچے لے کے ذبح کرنا یہ کام فرعون کا ہے، یہ انسانوں کا نہیں ہے. چائنا میں یہ سلسلہ ہوتا ہے آج بھی، وہ آفیشلی بچہ اٹھا کے لے جاتے ہیں. وہ انہوں نے قانون، یہ ان کی جوڈیشری کا حال ہے. یہ کہتے ہیں کہ جناب قانون اندھا ہوتا ہے، ایسی بات نہیں ہے. قانون کبھی اندھا نہیں ہوتا. قانون کی آنکھیں ہوتی ہیں، قانون کا ہوش ہوتا ہے، قانون کے پاس سب سے زیادہ موریلٹی اور اسپرچولیٹی سب سے زیادہ قانون کے پاس ہونی چاہیے. ان کے نظام میں آپ دیکھیے تو دکھاتے ہیں کہ وہ جو ایک مورتی یا بت بنا کے رکھتے ہیں کہ جو قانون کی ایک ترازو ہاتھ میں، اس کی آنکھیں بند کی ہوتی ہیں انہوں نے، اس لیے کہ خود اندھے ہیں، انصاف بھی اندھا ہے، قانون بھی اندھا ہے ان کا، اس لیے اندھے ہوتے ہیں یہ سارے. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قانون نعوذ باللہ اندھا نہیں ہے. یہ قانون سب سے زیادہ دیکھنے والا، غور کرنے والا، فکر کرنے والا، سوچ کرنے والا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب ایک چوری کا مقدمہ آیا، پوچھا کیوں تم نے چوری کی؟ کہنے لگا بھوکا تھا، قحط کا دور تھا، بھوکوں کو کھانے کو نہیں مل رہا تھا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ حکومت جو لوگوں کا پیٹ نہیں بھر سکتی، وہ بھوکے آدمی کو کھانا چوری کرنے پر ہاتھ بھی نہیں کاٹ سکتی. قانون اندھا نہیں تھا، قانون کو وزڈم کے ساتھ استعمال کیا گیا. اور ایسی سینکڑوں مثالیں خلافت راشدہ میں ہمیں ملتی ہیں جہاں اسلامی شریعت کو اتنے وزڈم سے استعمال کیا گیا ہے کہ انسان کی عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں. آج ہم نے صرف آپ کو بیسک کمپیرزن دیا ہے ویسٹرن جوڈیشل سسٹم کا اور چائنیز جوڈیشل سسٹم کا. ایک طرف کہ وہ اتنا اندھا اور ظالمانہ نظام انہوں نے بھی اپنا بنایا ہوا ہے، وہ کہ ان کے نظام میں ہی، کیونکہ سنگل پارٹی ہے، ایک حکومت ہے، کوئی بول نہیں سکتا، میڈیا کنٹرولڈ ہے، کسی کو پتہ نہیں لگتا کہ اندر ہو کیا رہا ہے. چائنیز اسٹیٹسٹکس کرائم کے اویلیبل نہیں ہے، لیکن کم ہے جرم وہاں، اس لیے کہ وہ روتھلیس بہت ہے، سخت بہت ہے. آئندہ ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ سعودی عرب میں کہ کون سا نظام ہے، ایران میں کون سا نظام چلتا ہے دنیا، اور پھر اس کو کمپیئر کریں گے پاکستان سے، اور پھر انشاءاللہ خلافت راشدہ کی طرف جائیں گے. آئندہ آنے والے پروگراموں میں انشاءاللہ اس پر مزید تفصیل سے بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ زید صاحب. ویورز، اس کے ساتھ ہی براس ٹیکس کی آج کی ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. جیسا کہ زید صاحب نے کہا کہ ہم مزید آنے والی ایپیسوڈز میں ڈسکس کریں گے جوڈیشل نظام کو ہی، اس کے مزید خد و خال، اور خلافت راشدہ میں اس کو کس طرح سے امپلیمنٹ کیا جاتا تھا وہ بھی ہم ڈسکس کریں گے. لیکن آج زید صاحب آپ نے فیکٹس اینڈ فگرز ہمارے ساتھ ڈسکس کیے. میں چاہوں گی کہ آپ ان کے اوپر غور و فکر کریں، تجزیہ کریں، انالیسس کریں، اس پر ریسرچ کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے. مزید ڈیٹیل اگر آپ کے پاس اس حوالے سے کچھ ہو وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. ٹل دی نیکسٹ ایپیسوڈ آف براس ٹیکس. اللہ حافظ. This program